अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स इस स्टोरी में हम इमाम अबू हनीफ़ा की एक कहानी के बारे में पढ़ेंगे और हकीकतें बहुत ही खूबसूरत स्टोरी है। इसमें हम बहुत कुछ सीखेंगे डियर फ्रेंड्स। इसके साथ साथ इसमें बहुत ज़बरदस्त इंग्लिश की वोकैबुलरी आपको मिलेगा, बहुत सारे सिनोनिम मिलेंगे, इसके साथ साथ उनके मानी मिलेगा और बहुत से ग्रामर के स्ट्रक्चर भी मिलेगा। डियर फ्रेंड्स, इस तरह की स्टोरी से यकीन करें आपके बहुत से इंग्लिश के गैप बराबर होंगे जो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं डियर फ्रेंड्स। जो हमारी स्टोरी है वो है द काइंडनेस यानी कि मेहरबानी। काइंडनेस कहते हैं मेहरबानी को, अच्छाई को, नेकी को, ठीक है। आफ इमाम अबू हनीफ़ा यानी कि इमाम अबू हनीफ़ा की। आफ जो है एक प्रपोजिशन है, इसका मैंने खाके की। द जो है एक डेफिनेट आर्टिकल है, ख़ास चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो है टाइटल वगैरह के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। स्टोरी यहाँ से स्टार्ट होता है। लिखा हुआ है कि इमाम अबू हनीफ़ा यानी कि इमाम अबू हनीफ़ा जो है वन ऑफ द ग्रेटेस्ट यानी कि अजीम तरीन में से एक स्कॉलर यानी कि उलमा है ऑफ इस्लामिक जुरिस्प्रूडेंस यानी कि फ़िक़्ह इस्लामी का। यानी कि इमाम अबू हनीफ़ा जो है फ़िक़्ह इस्लामी के उलमा में से ग्रेट यानी कि अजीम उलमा में से एक हैं। was not only known, न सिर्फ मशहूर था, known मीन मशहूर होना जिसे हम पॉपुलर भी कहते हैं, फॉर इट्स शार्प इंटेलेक्ट अपनी तेज़ जहानत के लिए। शार्प कहते हैं तेज़, जिसे हम क्लेवर भी कहते हैं, जिसे हम आप कह सकते हैं सगेशियस भी कहते हैं। यानी कि वो न सिर्फ अपने तेज़ जहानत के लिए यानी कि इंटेलेक्ट जिसे इंटेलिजेंस भी कहते हैं, जहानत के लिए मशहूर था, बल्कि आल्सो फॉर इज़ नेबल करैक्टर, बल्कि अपने आला करेक्टर यानी कि किरदार के लिए भी मशहूर था। नोबल मीन यहाँ पे आला है बेसिकली, करेक्टर मीन किरदार के लिए, एंड कंपैशन और रहमदिली के लिए भी मशहूर था। फ्रेंड्स, जो मैन स्टोरी है वो यहाँ से स्टार्ट होता है। लिखा है कि वंस यानी कि एक मरतबा, अ मैन एक शख्स, अप्रोच्ड आया, करीब आया, लेकिन यहाँ पे इसका मैंने आया, ठीक है। ये जो है बेसिकली पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। जब आप पास्ट इंडेफिनिट के सेंटेंस को ट्रांसलेट कर रहे होते हैं तो उसके ट्रांसलेशन में आएगा आया, या है, ये है, ये है। जैसे कि एक शख्स आया, आखिर में उसका क्या या है, ठीक है। आया एम यानी कि उसके पास यानी कि अबू हनीफ़ा के पास। इन नीड ऑफ मनी, उसे यानी कि पैसों की ज़रूरत थी। मनी कहते हैं पैसे उनको, पैसा, ठीक है। आगे क्या लिखा हुआ कि इमाम अबू हनीफ़ा लैंड यानी कि उधार दिया। लैंड मीन उधार दिया यानी कि अबू हनीफ़ा ने उसे उधार दे दिया। एम यानी उसे, असम एक रकम, विद एग्रीमेंट इस मुआहदे के साथ, दैट के इट वुड बी रीपेड ये वापस किया जाएगा। रीपेड मीन वापस किया जाएगा। ऑन अ पर्टिकुलर डे एक मुकर्ररा वक्त को, एक मुकर्ररा तारीख को। यानी कि अबू हनीफ़ा ने उसे क्या दिया, उसे उधार भी दे दिया, लेकिन इस मुआहदे के साथ कि इसकी जो पैसे हैं इसको इस डेट पर, इस मुकर्ररा वक्त को वापस दिया जाएगा। However, हालांकि द ड्यू डेट यानी कि तारीख की अदायगी की तारीख जो थी, ड्यू डेट पास्ट गुजर गई, पास्ट गुजर गई है, पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। हालांकि जो अदायगी की तारीख थी वो गुजर गई थी। एंड और द मैन डिड नॉट रिटर्न यानी कि और शख्स ने वापस नहीं किया था। डिड नॉट रिटर्न, रिटर्न मीन वापस करना, ये पास्ट इंडेफिनिट की नेगेटिव सेंटेंस है। द मनी यानी कि पैसों को, यानी कि उसने पैसों को वापस नहीं दिया था। डेज लेटर कुछ दिनों बाद यानी कि दिनों बाद, लेटर में बाद, वाइल वॉकिंग जब वो चल रहा था, वाइल मीन के दौरान, वॉकिंग मीन चल रहा था, थ्रू दे मार्केट प्लेस बाज़ार में, इमाम अबू हनीफ़ा सा यानी कि इमाम अबू हनीफ़ा ने देखा, सामिन देखा, द मैन उस शख्स को जिसने ड्यू डेट पर पैसे नहीं दिए थे, वापस उधार वापस नहीं किए थे, फ्राम अ डिस्टेंस यानी कि एक फासला से। यानी कि वो मार्केट प्लेस में चल रहा था तो इमाम अबू हनीफ़ा ने उसे देखा जो चल रहा है, ठीक है। तो फिर अब इमाम अबू हनीफ़ा ने क्या किया, फिर आगे लिखा हुआ है डिफरेंस के रेदर देन कन्फ्रंटिंग यानी कि उसका सामना करने के बजाय, जब हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा ने उसे देखा तो उसे सामना करने के बजाय, कन्फ्रंट मीन झगड़ा करना भी है, फसाद करना भी है, लेकिन यहाँ पे इसका मानी है सामना करना। उसको सामना करने के बजाय यानी कि उसके सामने जाने के बजाय, और शेमिंग इम या उसे शर्मिंदा करने के बजाय, शेम मीन शर्मिंदा करना, इम यानी उसे, द इमाम क्वाइटली यानी कि इमाम खामोशी से, इमाम क्वाइटली यानी कि इमाम खामोशी से, ठंड मुड़ी, ठीक है, ठंड मुड़ी,
اینڈ اور واکڈ اوے، وہاں سے چل دی، یعنی کہ اس کا طرف بالکل نہیں گیا بلکہ اپنا جو راستہ تھا اس کو ٹوٹلی چینج کر دیا، یعنی کہ اس طرف نہیں گیا کہ بجائے وہ شرمندہ ہو جائے مجھے دیکھے کہ میں نے اس کے ڈیو ڈیٹ پہ پیسے نہیں دیے۔ ٹیکنگ اے ڈفرینٹ پاتھ، یعنی کہ مکمل طور پر ٹیک مین لینا، ڈفرینٹ میں مختلف یا علیحدہ، پاتھ رستہ لیتے ہوئے، یعنی کہ وہاں سے چل دی ایک نئے راستے پہ ایک نئے راستہ لیا، یعنی کہ اپنا راستہ ٹوٹلی چینج کیا کہ وہ میری وجہ سے وہ شرمندہ نہ ہو۔ پھر آگے لکھا ہوا ہے ڈفرینس کہ اس اسٹوڈنٹس، اس کی جو طالب علم تھے، جو طلباء تھے، ور پزلڈ، حیران رہ گئے، یہ پیسو وائز ہے، ور پزلڈ، وہ حیران رہ گئے، یعنی کہ ایسٹونشڈ بھی کہتے ہیں، سرپرائز بھی ہو گئے، اور کیا کہیں کہ او امام دے آسکڈ، یعنی کہ ان کے طلباء نے پوچھا، یعنی کہ انہوں نے پوچھا، وائی ڈڈ یو چینج یور پاتھ، آپ نے اپنا راستہ کیوں بدل دیا، وائی مین کیوں، ڈڈ یو چینج یعنی کہ کیوں بدل دیا، چینج میں بدل دیا، یور پاتھ اپنے راستے کو۔ اس پر ای ریپلائٹ، یعنی کہ اس نے جواب دیا، امام ابو حنیفہ نے جواب دیا، وتھ جینٹل وزڈم، یعنی کہ نرمی سے یا شائستگی سے یا دانائی سے، کیا کہا کہ آئی فیئرڈ، مجھے خوف تھا، مجھے ڈر تھا، دیٹ کہ مائی پریزنس، میری موجودگی، پریزنس کہتے ہیں موجودگی، میری موجودگی، مائٹ امبیرس ام، کہ شاید شرمندہ کرے گا، کہ یعنی کہ مجھے ڈر تھی کہ میری موجودگی جو ہو مجھے دیکھے کہ شاید وہ شرمندہ ہوئے گا، پریپس، شاید، از گوئنگ تھرو ڈفیکلٹی، شاید وہ مشکل دور سے گزر رہا ہے، از گوئنگ تھرو ڈفیکلٹی، ڈفیکلٹی مین مشکل دور سے، ٹھیک ہے، گزر رہا ہے، آئی ڈڈ ناٹ وانٹ ٹو ارٹ از ڈگنیٹی، اور مجھے اس کی عزت نفس کو کیا نہیں کرنا چاہیے تھا، ارٹ نہیں کرنا چاہیے تھا، مجھے اس کی عزت نفس کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہیے تھا، نہیں چاہتا تھا اس کا عزت نفس کو، ایونچولی، بالآخر، یعنی کہ فائنلی، دا مین کیم، یعنی کہ وہ شخص آیا، کیم مین آیا، اینڈ ریٹرنڈ، اور واپس کیا، دا بوروڈ اماؤنٹ، یعنی کہ ادھار لی گئی رقم کو، اماؤنٹ کہتے ہیں رقم کو، امام ابو حنیفہ ایکسیپٹڈ، امام ابو حنیفہ نے قبول کیا، ایکسیپٹڈ مین قبول کیا، اٹ ود کام، بڑے پرسکون کے ساتھ، گریس اور وقار کے ساتھ، یعنی کہ جب اس نے پیسے واپس لے آیا تو حضرت امام ابو حنیفہ نے اس کو بڑے پرسکون اور بڑے وقار کے ساتھ واپس لے لیا، یعنی کہ قبول کیا۔ آگے کیا لکھا ہوا ہے ڈفرینس کے ای میڈ نو مینشن، یعنی کہ اس نے ذکر ہی نہیں کیا، مینشن میں ذکر کرنا، آف ڈیلے، یعنی کہ تاخیر کا، یعنی کہ آپ نے ہمارے پیسے جو ہے لیٹ سے آئے، اس نے اس بات کو بالکل نہیں کیا، اینڈ اور ٹریٹڈ، اور سلوک کیا، جسے ہم بیو بھی کہتے ہیں، سلوک کیا، برتاؤ کیا، دا مین، اس شخص کے ساتھ، ود دا سیم وارڈ، بالکل اس گرم جوشی کے ساتھ، وارم کہتے ہیں گرم جوشی، اینڈ اور رسپیکٹ، اور عزت دی، ایز بیفور، پہلے کی طرح، یعنی کہ اس کو اسی طرح اس کے ساتھ پیش آیا جس طرح پہلے آتا تھا، دس سمال، اے چھوٹا، یٹ پاورفل، لیکن پھر بھی طاقتور، انسیڈنٹ، واقعہ، ریفلیکٹس، ظاہر کرتا ہے یا دکھاتا ہے، دا ڈیپ انڈرسٹینڈنگ، گہری فہم کو، گہری سمجھ بوجھ کو، امام ابو حنیفہ ایڈ، جو حضرت امام ابو حنیفہ رکھتا تھا، آف ہیومن نیچر، انسانی فطرت کا، یہ پریکٹسڈ جسٹس، اس نے انصاف کی، پریکٹس مین، ویسے پریکٹس کا معنی عمل کرنا یا مشق کرنا، لیکن یہاں پہ اس کا معنی کرنا، انصاف کی، وداؤٹ کرولٹی، بنا سختی کے، کرولٹی کہتے ہیں سختی کے، اینڈ اور کائنڈنیس، اور مہربانی کی، وداؤٹ ججمنٹ، بنا تنقید کے۔ ڈفرینس ہے جو مورل آف دی اسٹوری ہے کہ ٹرو پائٹی، جو حقیقی یا سچی پرہیزگاری ہوتی ہے، انکلوڈ، شامل کرتا ہے، پریزرونگ، محفوظ رکھنا، دا ڈگنیٹی، عزت کو یا عزت نفس کو، آف ادرس، یعنی کہ دوسروں کی، ایون، حتیٰ کہ، when we have the right to speak، جب ہمارے پاس بولنے کا حق بھی ہوتا ہے، یعنی کہ جو حقیقی جو پرہیزگاری ہے، جو سچی جو نیکی پرہیزگاری ہے، وہ اس بات میں ہے جب آپ کا حق بنتا ہے کسی پہ تنقید کرنا، کسی کو کچھ بولنا، لیکن پھر بھی آپ کیا کرتے ہو، اس حق کو رکھتے ہو، ٹھیک ہے، اس حق کو پریزرو کرتے ہو، تو وہی آپ کی پرہیزگاری ہے، وہی آپ کی جو ہے سچی جو ایمانداری ہے۔ ڈفرینس بہت ہی زبردست اسٹوری تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے حقیقت میں بہت سے انگلش کے ویکیبلری سیکھی، بہت سے گرامر سیکھی، اس کے ساتھ ساتھ کس طرح چیزوں کو ٹرانسلیٹ کرنا ہے یہ بھی آپ سیکھیں۔ مزید اس طرح کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اللہ حافظ۔